नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मोहतरम नाज़रीन सामीन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम खलीलुल्लाह है, अल्लाह ताला के खलील हैं। उन्होंने अपनी ज़िंदगी में तीन झूठ बोले थे। उन तीन में से दो झूठ तो अल्लाह के लिए थे, और बल्कि वो झूठ नहीं थे, वो एक किस्म के तोरिया थे। मोहतरम नाज़रीन सामीन, तोरिया कहते हैं ऐसी बात कि जो ज़ाहिर में कुछ और हो और बातिन में कुछ और हो। झूठ तो क्योंकि कोई भी अल्लाह का नबी झूठ बोल सकता ही नहीं है, अल्लाह के नबी सारे के सारे सच्चे ही होते हैं। लेकिन जो ये तीन झूठ हैं, ये बहुत एक प्यारी हदीस है, लेकिन वो झूठ नहीं, वो तोरिया है। तोरिया कहते हैं, तोरिया का अपोजिट लफ्ज़ आएगा कि छुपाना। लेकिन इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने ज़ाहिर में कुछ कहा और जो समझने वाला था उसको कुछ और समझ आई। और वो जो तीन झूठ थे उनमें से दो तो बिल्कुल अल्लाह ही के लिए थे। जैसा कि एक बहुत मशहूर हदीस है कि जब क़यामत आएगी, क़यामत वाले दिन सारी अवाम इकट्ठी होकर आदम अलैहिस्सलाम के पास जाएगी। फिर करते करते जब वो भेज देंगे कि मैं नहीं, आप किसी और के पास जाएं। जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास उम्मत आएगी, लोग इकट्ठे होकर आएंगे कि ए इब्राहीम खलीलुल्लाह, आप तो अल्लाह के खलील हैं, आज आप हमारी शिफाअत कीजिए। आप देख नहीं रहे कि कितना बुरा हाल सबका। उस वक़्त भी, क़यामत वाले दिन भी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ये कहेंगे तो कि मैंने दुनिया में तीन झूठ बोले थे, जिसकी वजह से मुझे आज खुद अपनी ही पड़ी है कि नफसी नफसी। वो अपने बारे में कहेंगे, जाएं आप किसी और नबी के पास चले जाएं। सही बुखारी हदीस नंबर 4712। और वो तीन झूठ कौन से हैं उसके बारे में आज हम बात करेंगे। उन तीन झूठ में से पहले दो झूठ जो अल्लाह के लिए थे। नंबर एक कि जब उन्होंने कहा था फ़नज़रा नज़रतन फ़िन नुजूम फ़क़ाल इन्नी सक़ीम। जब जो उनकी कौम थी, उनके कौम वाले थे इब्राहीम अलैहिस्सलाम की जो लोग थे, उन्होंने कहा कि आओ एक मेला, यानी कि एक मेला था, शिरकिया मेला था, वहाँ पर वो जाने के लिए कह रहे थे। तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उस वक़्त पहले उन्होंने ये आयत पढ़ी फ़नज़रा नज़रतन फिन नुजूम, यानी कि पहले उन्होंने सोचा, आसमान की तरफ देखा, तो फिर कह दिया कि फ़क़ाल इन्नी सकीम, कि मैं बीमार हूँ। हालांकि इब्राहीम अलैहिस्सलाम बीमार नहीं थे, क्योंकि इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने इसलिए कहा था कि मैं बीमार हूँ कि वो जो उनकी कौम थी वो एक शिरकिया मेले में जाकर उन्होंने कोई शिरकिया अमाल करने थे। तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उनसे जान छुड़ाने के लिए कुरान ने नक्शा खींचा है कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने ये पहले ऊपर देखा आसमान की तरफ, कि पहले जैसे हम कोई बात करनी पहले हम सोचते हैं, ऐसे उन्होंने ऊपर देखा फ़नज़रा नज़रतन फिन नुजूम, फिर साथ ही कहा फ़क़ाल इन्नी सकीम, कि मैं तो बीमार हूँ इसलिए मैं आप लोगों के साथ नहीं जा सकता। ये जब ये बात कही तो वो जो उनकी कौम वाले थे वो शिरकिया जो मेरा था वहाँ पर चले गए। ये नाज़रीन मोहतरम नाज़रीन सामीन पहला झूठ था कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बीमार नहीं थे। हाँ, रूहानी तौर पर ये कह सकते हैं, क्योंकि उनकी तबीयत बीमार हो सकती है इस लिहाज से कि जो उनकी कौम थी वो शिरकिया काम करती थी, बुतों को पूजती थी, तो इस लिहाज से उन्होंने बोला होगा कि मैं सकीम हूँ, मैं बीमार हूँ। दूसरा झूठ ये कि जब वो शिरकिया मेले से वापस आ गए थे तो तब यानी कि जब उनके जाने के बाद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जो बुत खाना था उसमें जितने बुत थे सब बुतों को तोड़ दिया था, और जो कुल्हाड़ा था जो सबसे बड़ा बुत था उसके कंधे पर रख दिया था। जो उनके बुत थे उनके बनाए हुए अपने हाथों से सबको तोड़ दिया, और जो बड़ा बुत था उसके कंधे पर इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कुल्हाड़ा रख दिया। तो ये दूसरा झूठ। जब उन्होंने पूछा कि ये किसने तोड़ा है तो फिर उन्होंने फरमाया था कालू अंत, कुरान ने यूं नक्शा खींचा है, कालू अंत फ़अलत हाज़ा बिआलिहतिना या इब्राहीम क़ाल बल फ़अलहु कबीरुहुम हाज़ा फ़स्अलूहुम। लेकिन फिर उन्होंने नक्शा खींचा कि आप ये मुझसे पूछ रहे हैं, आप तो बड़े से पूछें। कि बड़े से मुराद तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम ही थे, लेकिन इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उनको जब ये बात बताई उनके जहन में ये आया कि बड़े से मुराद वो जो बड़ा बुत है जिसके कंधे के ऊपर इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कुल्हाड़ा रख दिया था तमाम बुतों को तोड़कर। ये दो झूठ पहले तो सिर्फ अल्लाह ही के लिए थे। जो तीसरा झूठ था वो क्या था
وہ یہ تھا، وہ حضرت سارہ علیہ السلام کے لیے تھا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اور ان کی زوجہ محترمہ حضرت سارہ علیہ السلام کہیں جا رہے تھے، تو راستے میں کوئی ایک ظالم بادشاہ آتا ہے، اس کی حکومت ہوتی ہے۔ اس بادشاہ کی یہ فطرت تھی، گندی فطرت تھی کہ جو ہی کسی کی بیوی دیکھتا اور بیوی بھی وہ خوبصورت ہو تو اس کو وہ اس سے چھین لیتا تھا اور اس کے شوہر کو قتل کروا دیتا تھا۔ تو اس کو کسی نے بتا دیا ظالم بادشاہ کو کہ ایک شخص آ رہا ہے، اس کی بیوی دنیا کی سب سے حسین و جمیل، اس وقت جو عورتیں ان میں سے سب سے زیادہ خوبصورت ہے۔ تو اس نے پکا ارادہ کر لیا کہ میں اس کی بیوی کو چھین لوں گا ابراہیم علیہ السلام کی اور ان کو قتل کروا دوں گا۔ تب ابراہیم علیہ السلام نے اس وقت جب بادشاہ نے پوچھا تھا، اس ظالم بادشاہ نے کہ یہ عورت کون ہے آپ کے ساتھ، انہوں نے فرمایا تھا ابراہیم علیہ السلام نے کہ یہ میری بہن ہے۔ اور جب پھر ابراہیم علیہ السلام باہر آئے بیوی کے پاس اور ان کو فرمایا کہ میں نے بادشاہ کو یہ کہا ہے کہ یہ جو میرے ساتھ ہے یہ میری بیوی ہے، میری بہن ہے، اور آپ کا بھی جب واسطہ ہو، ملاقات ہو، تو آپ بھی یہی کہیے گا کہ ابراہیم میرا بھائی ہے۔ محترم ناظرین سامعین، ابراہیم علیہ السلام نے کہا تھا کہ یہ میری بہن ہے، اسلامی لحاظ سے، میں اسلامی لحاظ سے وہ بہن تھی، ایسے حقیقت میں وہ بیوی تھی۔ اور ساتھ ہی کیونکہ ابراہیم نے فرمایا تھا کہ سارہ کو کہ اس وقت پوری دنیا میں صرف میں ہی مومن ہوں اور سارہ، ہم دونوں ہی مومن ہیں، باقی کوئی بھی نہیں ہے، اس لیے میں نے بادشاہ کو کہہ دیا تھا کہ میں جو سارہ علیہ السلام ہے وہ میری بہن ہے۔ ایسے جب سارہ علیہ السلام کا اس ظالم بادشاہ کے ساتھ ملاقات ہوتی ہے تو وہ ان سے ہاتھ درازی یعنی کہ بد فعلی کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ تو ساتھ میں ابراہیم علیہ السلام اللہ تعالیٰ سے مدد کر رہے ہوتے ہیں، نفل پڑھ رہے ہوتے ہیں کہ اے اللہ میری بیوی کی مدد کرنا۔ پھر وہ جو ہی وہ اپنے دست اپنے ہاتھوں کو آگے کرنے کی کوشش کرتا ہے ظالم بادشاہ، تو وہ اس کا ہاتھ چھل ہو جاتا ہے، سوکھ سا جاتا ہے۔ پھر وہ کہتا ہے سارہ علیہ السلام کہ میرے لیے دعا کیجئے، میں آپ کو نہیں کچھ کروں گا، آپ کو تنگ نہیں کروں گا۔ دوبارہ جب وہ دعا کرتی ہے ان کا جو ہاتھ ہے وہ ٹھیک ہو جاتا ہے۔ پھر وہ دوبارہ دست درازی کرنے کی کوشش کرتا ہے ظالم بادشاہ، پھر دوبارہ دوسری دفعہ اس کا جو ہاتھ ہے وہ سوکھ جاتا ہے، جیسے اس کا یعنی کہ اس کا ہاتھ ہے ایسے کہ جیسے کوئی لقبہ سا ہو جاتا ہے۔ پھر وہ ان سے ریکویسٹ کرتا ہے سارہ علیہ السلام سے کہ اللہ سے دعا کیجیے، میں آپ کو تنگ نہیں کروں گا۔ پھر جب اس کا ہاتھ صحیح ہوتا ہے وہ تیسری دفعہ پہلی دونوں دفعہ سے زیادہ دست درازی کرنے کی کوشش کرتا ہے، بڑھ کر پہلی دونوں دفعہ سے زیادہ بڑھ کر دست درازی کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ تیسری دفعہ پھر اللہ تعالیٰ اس کا جو ہاتھ ہے ایسے ہی سوکھ سا جاتا ہے، ایسے ہو جاتا ہے۔ تو پھر وہ کہتا ہے کہ میں اللہ کی قسم کھاتا ہوں کہ آپ میرے لیے دعا کرے کہ میں ٹھیک ہو جاؤں، میں اب تجھے کچھ نہیں کہوں گا۔ پھر سارہ علیہ السلام اللہ سے دعا کرتے ہیں، وہ بالکل ٹھیک ہو جاتا ہے۔ اور پھر وہ اپنے قاصد کو بلاتا ہے جو ظالم بادشاہ تھا کہ آپ نے میرے لیے کون سی عورت پیش کر دی ہے، یہ تو کوئی شیطانی سی لگتی ہے، استغفر اللہ، کہ یہ کوئی شیطان ہے، یہ کوئی عورت نہیں ہے۔ تب پھر اس نے ایک تحفے کے طور پر، کیونکہ جو ظالم بادشاہ 3 دفعہ اس کو وہ ٹھیک ہو گیا تھا، اس نے پھر تحفے کے طور پر اس کی ایک لونڈی تھی، کنیز تھی جس کا نام تھا حاجر یعنی کہ حاجرہ، وہ پھر ان کو پیش کر دیتا ہے، یعنی کہ ابراہیم علیہ السلام کو اور حضرت سارہ علیہ السلام کو۔ یہ محترم ناظرین سامعین، صحیح مسلم حدیث نمبر 6145، صحیح بخاری حدیث نمبر 3358، مشکات المصابیح میں اس حدیث کا نمبر ہے 55، مشکات المصابیح اس حدیث کا نمبر ہے 5704۔ محترم ناظرین سامعین، یہ 3 جھوٹ تھے۔ جو پہلے 2 جھوٹ تھے وہ صرف اللہ کے لیے، جو تیسرا جھوٹ تھا وہ یہ تھا کہ سارہ علیہ السلام کے لیے، کہ تب اس وقت ابراہیم علیہ السلام جھوٹ نہ بولتے، توریہ نہ کرتے، یہ کہ توریہ مین یہ کہ ظاہر میں کہنا کچھ اور حقیقت میں کچھ اور ہو، ایسے نہ کہتے تو پھر سارہ علیہ السلام کو چھین لیتا اور ابراہیم علیہ السلام کو قتل کروا دیتا۔ یہ 3 جھوٹ تھے، اس لیے ان 3 جھوٹوں کی وجہ سے جب قیامت والے دن امت جائے گی ابراہیم علیہ السلام کے پاس تو وہ تب کہیں گے کہ میں آپ کی سفارش نہیں کر سکوں گا کیونکہ میں نے دنیا میں 3 جھوٹ بولے تھے، آج تو مجھے اپنے ہی نفس کی پڑی ہے کہ نفسی اللہ مجھے بخش لے، آپ کسی اور کے پاس جائے۔ محترم ناظرین سامعین، یہ 3 جھوٹ تھے، جھوٹ نہیں بلکہ ان کو توریہ کہنا چاہیے، جس کی وجہ سے ابراہیم علیہ السلام قیامت والے دن بھی اتنی وہ
आजिज़ी वाली अपनी हालत कर लेंगे कि अल्लाह के सामने और ज़्यादा आजिज़ बन जाएंगे कि मैंने दुनिया में 3 झूठ बोले थे, हालांकि वो झूठ तो है ही नहीं थे, हकीकत में झूठ नहीं थे। अल्लाह ताला हम सब को भी झूठ से बचाकर अच्छे हर वक्त सच बोलने की तौफीक अता फरमाए और नबियों की सुन्नतों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।